बेटी को जो मेरी माँ ने खाना पका करके सजा करके रखा था उस सालन में मैंने डाल दिया। आप थोड़ी देर के लिए यहाँ पर रुकें और सवाल करें अपने आप से कि अगर आज यही चीज हमारे बच्चे अगर हमारे साथ या हमारे खाने के साथ ऐसा किए होते तो वालिदैन अपने बच्चों के साथ क्या सलूक करते? उनके साथ गाली, मार, नाजेबा अल्फाज और ना जाने कैसे कैसे वाकयात पेश आ जाते। गुस्से में हम ना जाने क्या सजा देते बच्चों को। लेकिन कुर्बान जाइए उन माओं के ऊपर कि हजरत अब्दुर्रहमान बिन सुदैस हफिज़हुल्लाह क्या कहते हैं कि मेरी माँ ने उस गुस्से में कहा जा निकल जा, तुझे अल्लाह खाने काबा का इमाम बनाए। सोचिए मेरी माँ और बहनों कि ऐसे मौके पर एक बच्चे की तरबियत हमें कैसे करनी है। आप याद रख लें, आपकी जुबान से निकलने वाली जो दुआ है और बद्दुआ है वो दोनों बच्चों के लिए बहुत जल्दी कबूल होती है। आप कभी भी अपने बच्चों को कितनी भी बड़ी गलती कर दें, गुस्से में उनको डांटिए मत, जा मर जा, जा हिलाक हो जा, कहां से आ गया, बाहर चला जा, इस तरीके के अल्फाज मत कहिए। आप गुस्से में भी उनके लिए दुआए खैर करें। कितना भी गलत काम बच्चा कर दे आप उनको समझाएं। ये हजरत अब्दुर्रहमान बिन सुदैस हफिज़हुल्लाह जो अभी बाहयात है, जिंदा है और खाने काबा के इमाम है, चेयरमैन है, उन्होंने अपनी जिंदगी का वाकया शेयर किया कि अगर मैं खाने काबा का इमाम हूं तो उसके पीछे मेरी माँ की दुआ है। इसलिए आप अपने बच्चों के साथ बहुत ज्यादा तरबियत और उनके साथ अच्छा एहतमाम के साथ जिंदगी गुजारने की कोशिश कीजिए। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, कि तुम अपने आप को भी और अपने बच्चों को भी जहन्नम की आग से बचाइए। आज का मामला बहुत बड़ा मसला है, बच्चों की तरबियत को लेकर के, बच्चों की नशो नुमा को लेकर के। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारे शहर में कई ऐसे इस्लामिक स्कूल हैं जहां पर बच्चों को दीन की तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम दी जाती है। कई ऐसी जगह पर आप जाएंगे, आपको दीनी तालीम के नाम पर जीरो है। ना तो नबी, ना तो रसूल, ना तो कुरान, ना तो हदीस, उनको कुछ भी पता नहीं है। क्यों? उनके यहाँ इस्लामिक स्कूल नहीं है, वहां पर उनको दीनी तालीम नहीं दी जाती है। लेकिन आप बहुत काबिल मुबारकबाद हैं कि आपने अपने बच्चों का दाखिला ऐसे स्कूल में कराया है जहां पर दुनियावी उलूम के साथ साथ दीनी तालीम दी जाती है। मैं दीनी तालीम के बारे में सिर्फ एक हदीस पेश करके अपनी बात खत्म करने की कोशिश करूंगा। आप याद रखें, जैसे हम लोग यहाँ पर बैठे हैं, इंशाअल्लाह मैदान महशर में जब तमाम के तमाम दुनिया वाले वहां पर मौजूद होंगे, लेकिन उस वक्त हालत क्या होगी? हर आदमी एक दूसरे से भागेगा। यौमा यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी। अल्लाह फरमाते हैं मैदान महशर में कि हर आदमी एक दूसरे से दूर भागेगा। एक बीवी अपने शौहर से, एक बेटा अपने बाप से, एक बहन अपने भाई से, एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार से भागेंगे, कोई करीब नहीं आएगा। लेकिन आप काबिल मुबारकबाद हो, आपके बच्चे ढूंढेंगे आपको। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा कि जाओ अपने माँ बाप को बुला करके लाओ, जिन्होंने दुनिया में कुरान की तालीम दी थी, जिन्होंने कुरान की तालीम हासिल करने के लिए आपको इस्लामिक स्कूलों में भेजा था, जाओ बुला करके लाओ। और खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कुरान के हाफिज होंगे, कुरान के सीखने वाले होंगे, कुरान की तालीम हासिल करने वाले होंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके सरों पर ताज रखेगा, ताज उनके सरों पर। और उनके वालिदैन को जो अपने बच्चों को कुरान की तालीम, हदीस की तालीम सिखाने के लिए मदरसों में भेजते हैं, स्कूलों में भेजते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा जाओ अपने माँ बाप को ढूंढ करके लाओ। आप काबिल मुबारकबाद हो। क्यों? उस दिन सब एक दूसरे से भागेंगे।
لیکن آپ کے بچے جن کو آپ نے قرآن کی تعلیم اور حدیث کی تعلیم دی ہے، آپ نے قرآن سکھایا ہے، قرآن سیکھنے کے لیے آپ نے ان کو مدرسوں میں بھیجا ہے، یہ بچے اپنے والدین کو ڈھونڈ کر کے لائیں گے۔ اور پھر سنیے، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو جنت کا لباس پہنائے گا۔ کہاں پر؟ میدان محشر میں۔ ابھی جنت میں داخلہ نہیں ہوا ہوگا، ابھی جنت میں نہیں ہوں گے، میدان محشر میں ان کو جوڑا دیا جائے گا۔ وہ والدین سوال کریں گے، اے رب العالمین، ابھی تو ہم جنت میں نہیں گئے ہیں، ابھی ہمارا ٹھکانہ تو جنت میں نہیں ہوا ہے، یہ کیسے مل چکا ہے ہم کو؟ سنو، اللہ رب العالمین جواب دیں گے۔ غور سے سنو میری ماں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کہیں گے بتعلیمکما والدکما، کہ تم دونوں نے، ماں باپ نے جو اپنے بچے کو قرآن کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے موقع دیا تھا، قرآن سیکھنے کے لیے بھیجا تھا، اپنے مدرسوں میں اور مسجدوں میں، اسکولوں میں جہاں پر قرآن کی تعلیم ہوتی تھی، جہاں پر قرآن سکھایا جاتا تھا، آپ نے وہاں پر بھیجا تھا، اس لیے تم کو جنت کا لباس مل رہا ہے۔ اس لیے میری ماں اور بہنوں، میرے معزز سامعین اور سامعات، میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر آپ اپنے بچے کو دنیا کی تعلیم دینا چاہتے ہیں اور جتنا دینا چاہتے ہیں، شریعت نے رکاوٹ نہیں ڈالی ہے، آپ خوشی سے دیجئے، آپ شوق سے دیجئے، لیکن دنیا کی تعلیم کے چکر میں، بڑے بڑے اسکولوں کے چکر میں، کانوینٹ کے چکر میں اپنے بچوں سے دین غائب مت کیجئے۔ کتنے ایسے بچوں کی بات تو دور ہے، میں بڑے بڑے لوگوں کو جانتا ہوں، میں امام ہوں، میں دیکھتا ہوں لوگوں کو نماز کا صحیح طریقہ معلوم نہیں ہے، ان کو نماز میں پڑھی جانے والی دعائیں نہیں آتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے والدین نے اپنے بچوں پر اسلامی تربیت کے لیے خیال نہیں کیا، ان کو ایسے اسکولوں میں نہیں بھیجا جہاں پر دین اور دنیا دونوں کی تعلیم دی جاتی ہو۔ اس لیے آپ یاد رکھ لیں، آپ کے مرنے کے بعد اگر آپ اپنے بچوں کا صدقہ جاریہ پانا چاہتے ہیں تو آپ ایسے اسکولوں میں داخلہ کرائیے جس اسکول میں دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ قرآن کی تعلیم دی جاتی ہو۔ حدیث کے اندر آتا ہے جب انسان مر جائے گا اس کے نامہ اعمال بند ہو جائیں گے، 3 چیزوں کا ثواب آپ کو مرنے کے بعد بھی ملے گا۔ 3 چیزوں کا ثواب، اس میں سے کیا ہے؟ وَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، کہ آپ کا نیک بچہ، آپ کی نیک بچی جس کو آپ نے ٹرینڈ کیا ہے، جس کو آپ نے قرآن کی تعلیم سے آراستہ پیراستہ کیا ہے، جس کو آپ نے ایسے اسکولوں میں بھیجا ہے، آپ کے مرنے کے بعد جب وہ دعا کرے گا، جب وہ نماز پڑھے گا، جب وہ نیکی کا کام کرے گا، جب بھی بھلائی کا کام کرے گا، آٹومیٹک آپ کا ثواب آپ کو پہنچتا رہے گا۔ اس میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا بیٹا جو بھی بھلائی کا کام کرے گا، جو بھی نیکی کا کام کرے گا، آپ کو اس کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ اس لیے میری بڑی ہی مخلصانہ، درد مندانہ گزارش اور اپیل ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ دین کی تعلیم ضرور رکھیں۔ دنیا کی تعلیم جتنا پڑھنا چاہے پڑھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ قرآن کی، حدیث کی، اللہ کی، رسول کی، صحابہ کی سیرت، یہ سب جاننے کی کوشش کریں۔ انہی باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو